अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व बिही नस्तईन व हुवल मुईन। हमारी आपके साथ गुफ्तगू हज़रत सैयदुल औसिया अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहि आला व तहियत व सना की हयात तय्यबा में ऐसे फ़ैसलों के बारे में जारी है कि जिन फ़ैसलों ने आलम बशरियत को वर्ताए हैरत में मुब्तला कर रखा है। आज हम एक यतीम बच्ची का फ़ैसला आपकी खिदमत में बयान करेंगे। माजरा कुछ इस तरह से है कि दूसरे खलीफा के ज़माने में एक बच्ची जिसके वालिदैन उसके बचपन में ही फौत हो जाते हैं और एक शख्स उस बच्ची की किफ़ालत को अपने ज़िम्मे लेता है, उसकी परवरिश को अपने ज़िम्मे लेता है, इस बच्ची को अपने घर लेकर आता है। और आज एक ऐसा माजरा पेश आया है कि इस बच्ची को वो खलीफा के दरबार में लेकर हाजिर हुआ है और इस बच्ची पर इल्ज़ाम है कि इसने ज़िना किया है। माजरा क्या हुआ? माजरा कुछ इस तरह से है कि जब बच्ची के वालिदैन फौत हो जाते हैं और ये अजनबी शख्स उस बच्ची की किफ़ालत की खातिर उसे अपने घर लेकर आता है, अपनी ज़ौजा के सुपुर्द करता है ताकि वो इसकी परवरिश करे। ख़ुद ये मर्द अक्सर घर से बाहर चला जाता है और बाहर जाकर इमरार माश करता है, रोज़गार की तलाश में रहता है और इस शख्स का ज़्यादा वक्त घर से बाहर गुजरता था। रफ्ता रफ्ता बच्ची ने जवानी के मराहिल में कदम रखना शुरू किया, अपने हुस्न व जमाल का इजहार किया, तो इस शख्स की बीवी को ये शुबहा हो गया कि ये बच्ची खूबसूरत भी है, जवान भी हो रही है, खुदा न करदा मेरा शोहर इसके ऊपर अगर फरेफ्ता हो जाए और इससे निकाह कर ले और इसे मेरी सौतन बना दे, तो मैं जो हुस्न व जमाल से उतर चुकी हूँ, जो बूढ़ी हो चुकी हूँ, अब फरतूत हो रही हूँ, तो मेरी इस घर में वक़ात जो है वो कम हो जाएगी। लिहाजा शैतान ने इस खातून को वरगलाया और ज़ाहिरी बात है जब शैतान इंसान पर काबिज़ हो जाता है, इंसान की रूह पर, इंसान की फ़िक्र पर, और उसको ऐसे मशवरे देता है कि इंसान बल हम अज़ल का मिस्दाक बन जाता है और ऐसे उमूर अंजाम देता है कि इंसान हैवानात से भी पस्तर नज़र आए। इस खातून ने हमसाया ख़वातीन को बुलाया, अपने मिजाज से वाबस्ता ख़वातीन को, और इस बच्ची को शराब पिलाई और इसको दबोच लिया सब ख़वातीन ने। और इस खातून ने जो इस मर्द की बीवी थी, इसने बाकायदा अपने हाथ से इस बच्ची की बकारत को ज़ायल किया। ये बच्ची गैर शादीशुदा थी, लिहाजा अब ऐसे मरहले में दाखिल हो गई कि इसके ऊपर ज़िना का इल्ज़ाम लग सकता था। जैसे ही वो मर्द घर आता है तो बीवी उसको उकसाती है इस बच्ची के खिलाफ और उसे कहती है कि इसने ये बुरा फेल अंजाम दिया है, ये इसका लिबास है और तुम खुद इसके ऊपर खून के धब्बे मुशाहिदा कर लो, मेरे पास गवाह भी हैं कि इसने ये बुरा फेल अंजाम दिया है। गवाहों को भी हाजिर किया जाता है, मर्द तैश में आ जाता है और खलीफा के दरबार में इस बच्ची को लेकर हाजिर हो जाता है। खलीफा पूछते हैं माजरा क्या है, तो बताया जाता है कि इस यतीम बच्ची की हमने यतीम नवाजी की है और इसने हमें ये अजर दिया है, ये सिला दिया है कि आज ये ज़िना करके आई है। खलीफा भी वर्ता हैरत में मुब्तला हो जाता है कि अब इस केस का क्या फ़ैसला किया जाए, क्या तुम्हारे पास कोई गवाह है, कोई शाहिद है? कहा हाँ, ये मोहल्ले की तमाम ख़वातीन इस बात पर गवाही देने के लिए तैयार हैं कि इस बच्ची का किरदार अच्छा नहीं है। अच्छा, तो अब खलीफा इस माजरा में क्या करे? अक्सरियत ख़वातीन की ऐसी हैं कि जो बच्ची पर इल्ज़ाम लगा रही हैं ज़िना का और ख़ुद बच्ची अपना दिफा नहीं कर सकती। तो ऐसे में तमाम अफराद से कहा गया कि चलें मुश्किल कुशा अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहि आला व तहियत व सना की महज़र में और जाकर ये माजरा उनके खिदमत में पेश किया जाए और उनसे इसका फ़ैसले का मुतालबा किया जाए। तमाम हज़रत सैयदुल औसिया अलैहि आला व तहियत व सना की बारगाह में हाजिर होते हैं और तमाम माजरा बयान करते हैं। वो शख्स बयान करता है कि मैंने किस तरह से एक यतीम बच्ची की यतीम परवरी की है, इसे अपने घर लेकर आया हूँ, इसकी किफ़ालत की है, इसकी ज़रूरियात ज़िंदगी का ख्याल रखा है, ख़ुद तमाम वक्त बाहर रिज़्क़ के हलाल की तलाश में रहता था। आज जैसे ही घर आया हूँ तो मुझे एक ऐसे माजरा से रूबरू होना पड़ा है। हज़रत पूछते हैं कि कोई गवाह? बताया जाता है कि ये महल्ले की ख़वातीन जो हैं वो गवाह हैं इस बात की, लिहाजा गवाह भी हाजिर हो जाती हैं और मतलब पर गवाही भी देती हैं। हज़रत को
یہ کیس شبہ ناک نظر آتا ہے، لہٰذا تمام گواہوں سے باقاعدہ طور پر بازجوئی کا فیصلہ فرماتے ہیں۔ کہتے ہیں کہ میری تلوار کو لایا جائے، تلوار آتی ہے، تلوار کو باقاعدہ سے نیام سے باہر نکال کر اپنے سامنے رکھ لیتے ہیں اور تمام شاہدوں کو اور تمام افراد کو علیحدہ علیحدہ کمروں میں بند کر دیتے ہیں۔ سب سے پہلے اس مرد کی بیوی کو کہتے ہیں کہ اس کو میرے سامنے لایا جائے، تلوار سامنے پڑی ہوتی ہے، اسے کہتے ہیں کہ ماجرا بتاؤ۔ یہ تمام ماجرا جو اس نے بنایا ہوتا ہے، پلان کیا ہوتا ہے، وہ ماجرا منتقل کرتی ہے حضرت سید الاوصیاء کی بارگاہ میں۔ حضرت اس سے بازجوئی کرنے کے بعد، اس کو تفتیش کرنے کے بعد اس کے کمرے میں بھیج دیتے ہیں، پہلی شاہد کو بلاتے ہیں اور اس کو کہتے ہیں کہ تمہیں معلوم ہے کہ میں کون ہوں؟ یہ میرے سامنے تلوار بھی پڑی ہے، اس کو میں نے نیام سے نکالا ہی اس لیے ہے کہ اگر تم نے جھوٹ بولا تو میں اس تلوار سے تمہیں قتل کر دوں گا۔ مجھے تمام ماجرا کا علم ہے، وہ خاتون تمام اعتراف کر کے میرے پاس چلی گئی ہے، لہٰذا تم نے اگر جھوٹ بولا تو تمہاری خیر نہیں ہے۔ وہ خاتون کانپنے لگ جاتی ہے اور فوراً خلیفہ کے حضور گڑ گڑا کے یہ التجا کرتی ہے کہ اے خلیفہ مجھے بخش دیجئے، مجھے اس عورت نے ورغلایا تھا اور تمام ماجرا اس طرح سے تھا کہ ہم نے اس بچی کو اس طرح سے نشے میں مبتلا کیا، پھر اس کو پکڑا اور اس خاتون نے اس کے ساتھ یہ برا کام انجام دیا۔ پہلی گواہ نے بھی آ کر اعتراف کر لیا، دوسری گواہ نے بھی آ کر اعتراف کر لیا، تیسری گواہ نے بھی آ کر اعتراف کر لیا۔ جب تمام خواتین نے مشابہ گواہی دی تو یہ بات واضح ہو گئی کہ اس مرد کی بیوی نے یہ تمام جو ہے وہ کھیل رچا ہے، ایک یتیم بچی کو گناہ میں آلودہ کر کے اس کی گناہ کی اس کی طرف نسبت دے کر اسے اپنے شوہر کے سامنے جو ہے وہ اس کی نظروں سے گرایا ہے تاکہ شوہر اس سے بدبین ہو جائے اور اسے طرد کر دے، اسے چھوڑ دے، اسے ٹھکرا دے۔ جب ماجرا واضح ہو جاتا ہے تو اب حضرت سید الاوصیاء علیہ آلاف التحیۃ والثناء دو حکم دیتے ہیں۔ پہلا حکم یہ دیتے ہیں کہ اس عورت کو، اس بچی کی وقارت زائل کرنے کے جرم میں اس سے 400 درہم باقاعدہ طور پر وصول کیے جائیں جو اس نے اس بچی کے اوپر جنایت کی ہے۔ دوسرا اس کے اوپر جرم یہ ہے کہ اس نے چونکہ اس کے اوپر زنا کی نسبت دی ہے، لہٰذا اس کے اوپر حد قذف بھی جاری کی جائے۔ جب یہ ماجرا بالکل واضح ہو جاتا ہے اور فیصلہ مکمل ہو جاتا ہے تو وہ شوہر بھی کہتا ہے کہ مجھے ایسی فاسق عورت اپنے گھر میں نہیں چاہیے، لہٰذا وہ اس عورت کو طلاق دیتا ہے اور حضرت سید الاوصیاء سے درخواست کرتا ہے کہ میں اس بچی سے نکاح کرنا چاہتا ہوں۔ حضرت سید الاوصیاء اپنے ذاتی مال سے اس بچی کا حق مہر اسے دیتے ہیں، اس فرد کو دیتے ہیں کہ اسے یہ حق مہر ادا کرو اور اسے باقاعدہ اپنی زوجیت میں لے لو۔ لہٰذا ایک یتیم بچی اپنے گھر میں عزت اور آبرو اور احترام کے ساتھ واپس چلی جاتی ہے، اور اس طرح سے حضرت سید الاوصیاء علیہ آلاف التحیۃ والثناء نے ایک یتیم بچی کو ایک زنا کی تہمت سے نجات دلائی۔ حضرت سید الاوصیاء کے فیصلے آج کے معاشرے میں آج کے قضات کے لیے بھی نہایت مفید ہیں اور آج کے دور کے وکلاء کے لیے بھی اگر وہ وجدان رکھتے ہوں تو نہایت مفید ہیں کہ کیسے ایک مظلوم کی داد رسی کی جائے، ایک مظلوم کی فریاد رسی کی جائے اور اسے ظالم کے چنگل سے کیسے نکالا جائے۔ ان تمام وقائع سے عبرت لے کر اگر ہمارا معاشرہ درست انداز میں مظلوم کی داد رسی کرے، مظلوم کی فریاد رسی کرے اور انصاف دلائے کہ جو ہمارے معاشرے میں جس کی بہت قلت ہے، اگر معاشرے میں عدل و انصاف کا بول بالا ہو تو رفتہ رفتہ معاشرے سے ظلم ختم ہو جاتا ہے، اور ظلم ختم ہوتے ہی معاشرہ مدینۃ الفاضلہ بن جاتا ہے۔ ہماری دعا ہے کہ ہمارا معاشرہ اور ہمارا وطن عزیز بھی اسی طرح سے عدالت سے سرشار ہو اور ظلم کا رفتہ رفتہ خاتمہ ہو عدالت کے اجرا سے۔ ہمارے ساتھ رہیے گا۔ ہماری گفتگو حضرت سید الاوصیاء علیہ آلاف التحیۃ والثناء کے حیرت انگیز فیصلوں کے بارے میں آپ کے ساتھ جاری ہے۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرج قائم آل محمد۔